कराची में नए इंडस्ट्रियल जोन और यूनिवर्सिटियां बनेंगी। मेयर कराची का मास्टर प्लान 2050 पर काम तेज करने का हुक्म। वाटर कॉरपोरेशन की पानी की चोरी से मुतल्लिक कानून में तरमीम की तैयारियां। तरमीम के बाद वाटर कॉरपोरेशन को पानी चोर की जायदाद जब्त करने का इख्तियार होगा। मेयर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में अहम तकर्रियों की भी मंजूरी। अमार खान चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और जमशेद रजा चीफ ह्यूमन रिसोर्स ऑफिसर मुकर्रर। नवीद अफजाल चीफ स्ट्रेटजी ऑफिसर। सादत अनवर चीफ IT ऑफिसर मुकर्रर। 13 लाख लोग जो हैं हर साल एक्सीडेंट्स की वजह से डेथ करते हैं। ओवर स्पीडिंग की वजह से काफ़ी एक्सीडेंट हो रहे हैं। हमने इनके लिए मैंडेटरी किया, ट्रैकर्स लगाएं। हमने एक कंट्रोल रूम बनाया, उधर इसको दें एक्सेस। कराची की ट्रैफिक की इंजीनियरिंग करनी है, रोड्स की इंजीनियरिंग करनी है, सिग्नल्स जो है वो मेंटेन करने, नए सिग्नल्स लगाने हैं। तो अगर उसका बजट 3 करोड़ या 4 करोड़ होगा साल का, तो ये तो मेरे ख्याल में वो रिग्रेसिव है, प्रोग्रेसिव नहीं होगा। कराची में सिग्नल कम, ट्रैफिक इंजीनियरिंग का बजट नाकाफी, तेज रफ्तारी, नाकारा गाड़ियां हादसात की बड़ी वजह करार। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह ने बड़े मसाइल बता दिए। कहा, हमने बड़ी गाड़ियों पर कैमरे और ट्रैकर लगाना लाजमी करार दिया। डायरेक्टर शहीद बेनज़ीर भुट्टो ट्रॉमा सेंटर का जश्न कुशा इंकिशाफ। डॉक्टर साबिर मेमन बोले, कराची में रोजाना 500 से ज्यादा ट्रैफिक हादसात होते हैं। जना अस्पताल के डॉक्टर इरफान ने हैवी ट्रैफिक के लिए अलग रोड बनाने की तजवीज़ दे दी। हैवी ट्रैफिक का एक रोड अलग किया जाए या उनका टाइम डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होना चाहिए, तो उसमें कैजुअलिटीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा कमी आ सकती है कि ये सिटी के अंदर इनकी इन्वॉल्वमेंट ना हो, बड़े ट्रंक्स की, डंपर्स की, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारी कैजुअलिटीज़ होना शुरू हो गई हैं। महकमा एक्साइज की 15 दिन में 18,000 गाड़ियों की चेकिंग। मोटर व्हीकल टैक्स के मद में 1,28,33,000 रुपए वसूल। टैक्स डिफाल्टर्स को 7,86,000 रुपए से जायद के जुर्माने। दुनिया बदल गई कि इलेक्ट्रिक के तेवर न बदले। रेलवे कॉलोनी में 3 दिन से बिजली गायब। शदीद गर्मी में बिजली की बंदिश से शहरी बेहाल। बिजली के साथ पानी की किल्लत ने जिंदगी अजीरन कर दी। इलाका मकीन कहते हैं, मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करा चुके, मसला हल नहीं हुआ। कंप्लेन भी करवाई है, धरने भी दिए हैं, रोड भी बंद कराया है, ACDC साहब सब लोग आए हैं, गवर्नर हाउस भी हम लोग गए हैं, लेकिन इसका कोई हल नहीं हुआ। वजह यही हुई कि वो लोग कुंडे काटने आए थे पीछे, तो एक लड़के से उनके सर पे पत्थर लग गया है। 9 बंदों पे FIR भी काटी है, लेकिन उन्होंने अना बना ली कि भाई हम लोग लाइट ऑन नहीं करेंगे। इस मामले को हल किया, अदालत से इस मामले को हमने हल कराया और माशाल्लाह आप काम कर रहे हैं। तकरीबन कोई 22,000 स्क्वायर फीट जगह है, जिसके ऊपर तकरीबन कोई 150 गाड़ियाँ और तकरीबन कोई 3 से 4,000 मोटर बाइक जो हैं वो पार्क हो जाएंगी। तो ये इधर बोल्टर मार्केट जो लोग आते हैं, जो इस एमेजिना रोड पर आते हैं, अतराफ़ के लोगों के लिए एक बेहतरीन फैसिलिटी जो है। अब कराची में होंगे पार्किंग मसाइल हल। मुर्तज़ा भाब का बोल्टन मार्केट में जल्द पार्किंग फाल करने का वादा। वाज़े किया, जून तक प्लास्टिक मार्केट के पार्किंग एरिया का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। 22,000 स्क्वायर फीट की जगह पर पार्किंग एरिया बनाया जा रहा है। बोल्टन मार्केट और अतराफ के लोग मुस्तफीद हो सकेंगे। कि FBR का जो स्टाफ है या FBR किसी को भी, किसी अथॉरिटी को भी उधर इंडस्ट्री में मॉनिटरिंग के लिए तैनात कर सकता है कि वो उधर बैठ के मॉनिटरिंग करे, और वो किसी भी लेवल का उसका स्टाफ पर्सन भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है जो इधर बैठ के मॉनिटरिंग करे। इससे करप्शन का एक बहुत बड़ा बाजार खुलेगा। FPCCI ने टैक्स लॉ ऑर्डिनेंस में तरमीम को मुस्तरद कर दिया। सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मगू ने वाज़े किया, FBR को खुसूसी इख्तियारात दिए गए। इल्ज़ाम आयद करके किसी को भी सजा दी जा सकेगी। ये टैक्स अदा करने वालों के हकूक की खिलाफ वर्जी है। पीपल्स पार्टी का मलीर को मॉडल जिला बनाने का ऐलान। MPA राजा अब्दुल रज़ाक ने खुशखबरी सुनाई। बजट में मलीर की कई स्कीमें शामिल होंगी। सिंध हुकूमत के ताउन से मंसूबे मुकम्मल किए जाएंगे। पानी, सेहत और सीवरेज की स्कीमें बजट में शामिल होंगी।
ہم نے پچھلے جو 2018 سے لے کے بعد میں ہمارے 3 بجٹ تھے، اس میں ہم نے کافی چیزیں جو بنیادی ہمارے مسائل تھے، پانی کی، سیوریج کی، روڈ رستوں کی، فیور ٹائلز کی، اس پہ ہم نے کافی حد تک تقریباً کنٹرول کر چکے ہیں۔ کراچی سے پاکستان کا استحکام جڑا ہے۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نے شکوہ کیا، کراچی کی آبادی کو کم کیا گیا، نوجوانوں کو صحیح طرح پڑھا نہیں پا رہے۔ دنیا کو پاکستان کے نوجوانوں کی ضرورت ہے، کراچی میں نئی یونیورسٹیاں بنانے کا اعلان۔ 2 یونیورسٹیز آ چکی ہیں، 8 یونیورسٹیز کو آنا ہے۔ بڑا مشکل ہے 18ویں ترمیم کے بعد یہاں یونیورسٹیز لانا، تو ہم پیسے بھی نہیں ہیں، ہم خالی عمارتیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی 2 آ چکی ہیں، نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی آ چکی ہے، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن آ چکا ہے، نیکسٹ منتھ نیشنل کالج آف آرٹس آ جائے گا۔ گلوبل ایجوکیشنل اکیڈمی کے زیر اہتمام سائنسی نمائش ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد نے افتتاح کیا۔ طلبہ کی طرف سے لگائے گئے سٹالز اور سائنٹیفک پروجیکٹ کا معائنہ کیا گیا۔ ڈپٹی میئر نے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ سیکریٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی کی برطانیہ روانگی عالمی تعلیمی کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ سیکریٹری اسکول تعلیم کا اضافی چارج شہاب قمر انصاری کے سپرد۔ بجٹ کی تیاریاں زور و شور سے جاری۔ پیپلز پارٹی کے ہر ایم پی اے کے لیے 50 کروڑ کے فنڈز مختص۔ رکن سندھ اسمبلی کو اسکیمیں جمع کرانے کی ہدایت۔ اے ڈی پی اسکیموں کی رقم 4 قسطوں میں جاری ہوگی۔ اسکیمیں جمع نہ کرانے والے ایم پی ایز کو فنڈز نہیں ملیں گے۔ آئی ٹی سیکٹر کی بڑی کامیابی۔ اپریل میں برآمدات 2% اضافے سے 31 کروڑ 70 لاکھ ڈالر رہی۔ رواں مالی سال برآمدات میں 21% کا بڑا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اسٹاک مارکیٹ کی تاریخ کا ریکارڈ ساز ہفتہ۔ سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ کو آسمان پر پہنچایا۔ 100 انڈیکس میں 12,474 پوائنٹس کا تاریخ ساز اضافہ ہوا۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں 1,496 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مہنگا سونا 2,400 روپے مزید مہنگا۔ 1 تولہ سونا 3,38,500 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 2,90,209 روپے۔ 1 تولہ چاندی 3,410 روپے پر پہنچ گئی۔ حکومتی ڈنڈا کام کر گیا۔ ہول سیل مارکیٹ میں چینی سستی ہونے لگی۔ چینی 1 سے 1.5 روپے فی کلو سستی ہو گئی۔ 168 سے 167 روپے 50 پیسے تک دستیاب۔ تاجر رہنما خوش دکھائی دیے۔ انتظامیہ منافع خوروں کو لگام نہ ڈال سکی۔ کمشنر سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام۔ سبزیوں، پھلوں، دودھ، دہی کی خریداری جیب پر بھاری۔ دالیں، چاول، گھی، مسالہ جات خریدنا بھی مشکل ہو گیا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری 51 برس کے ہو گئے۔ کامران ٹیسوری نے کراچی کے کاروباری گھرانے میں آنکھ کھولی۔ عوامی فلاح و بہبود سے جلد اپنی پہچان بنانے والی شخصیت بنے۔ 10 اکتوبر 2022 سے گورنر سندھ کے عہدے پر فائز ہیں۔ عوامی خدمات کے عوض تمغہ امتیاز سے نوازا گیا۔ ہیپی اسکول میں اکیڈمک فیسٹ کا انعقاد۔ مختلف تعلیمی سرگرمیوں کو عملی طور پر پیش کیا گیا۔ پرنسپل کے مطابق ایونٹ کا مقصد بچوں کی ذہنی اور تعلیمی نشوونما کو فروغ دینا تھا۔ طلبہ کی جانب سے تخلیقی صلاحیتوں کا اظہار۔ جناب وومن یونیورسٹی میں تحقیق، ٹیکنالوجی اور فنون پر مبنی شاندار نمائش۔ طلبہ نے مغل اور برطانوی دور کے ملبوسات کو حسین انداز میں پیش کیا۔